अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह हमने नमाज में सना का पोर्शन मुकम्मल कर लिया है। अब हम उसकी सेल्फ वैल्यूएशन करेंगे, क्योंकि यहाँ टेस्ट का सिलसिला तो है नहीं। तो सना के तर्जुमा आपको किस हद तक याद हुआ है, किस हद तक समझ आया है, तो उसके लिए ये वीडियो आपके लिए बनाई गई है। काइंडली इसको देखिए और इसकी मदद से अपनी सेल्फ वैल्यूएशन खुद कीजिए। टीचर ट्रेनिंग फॉर्म, क्योंकि टीचर्स, पेरेंट्स, बच्चों सब पर काम करना चाहती है, और इसमें हमने इस्लामियात के सब्जेक्ट के ऊपर जो फिलहाल ये वीडियोस आपके साथ शेयर कर रहे हैं, इसमें मेन मकसद हमारा ये है कि जब हमने इवेलुएट किया तो हमने देखा कि बच्चों को ग्रेड 12 तक जो असबाक पढ़ाए जाते हैं उसमें उर्दू और इंग्लिश के असबाक तो उनको समझ आते हैं, क्योंकि उनको वो लैंग्वेज आती है, जिस हद तक भी आती है, लेकिन आती है। तो नतीजतन वो उन असबाक में इंटरेस्ट भी लेते हैं, उनको समझ आ जाती है। इस्लामियात के साथ मामला और है। इस्लामियात में खासतौर पर जब वर्सेस का आता है, होली वर्सेस का, कुरान पाक की वर्सेस आती हैं या अहादीस आती हैं, तो वहां क्योंकि उनको वो लैंग्वेज नहीं आती, वो पढ़ तो लेते हैं, कारी साहब ने पढ़ाया उनको, रटा हुआ है उनको वो, लेकिन उनको तर्जुमा नहीं आता। जब तर्जुमा नहीं आता तो जब उनको टेस्ट में लिखना पड़ता है तर्जुमा या उसकी तफसीर, तो ना तर्जुमा और तफसीर दोनों पे वो रट के पढ़ते हैं। अब यहाँ बच्चा बेसिकली दीन से दूर होना शुरू हो जाता है। और हम ये भी देखें, अगर रिजल्ट्स में अगर आप देखें तो जनरली आपको जो जिन असबाक में बच्चों के ग्रेड्स कम आते हैं रिलेटिवली, वो आप देखेंगे इस्लामियात, एसएसटी और उर्दू सर फहरिस्त है। तो ये वीडियोस बेसिकली बनाई गई हैं टीचर्स के लिए, पेरेंट्स के लिए, बच्चों के लिए। ग्रेड 12 तक हमारा मकसद है कि इसमें जो भी हमारी जो वर्सेस हैं और अहादीस हैं, इनको हम बच्चों के लिए आसान बनाएं। और उसके लिए बेसिकली हम नमाज की फाउंडेशन, जो कि हर बच्चे को आती है नमाज, तो उन नोन से अननोन का जो सफ़र है हम नमाज से शुरू करें। इंशाल्लाह ये बच्चों के लिए बड़ा फायदेमंद होगा। पेरेंट्स घर में क्योंकि होमवर्क कराते हैं, होम स्कूलिंग होती है होमवर्क कराते वक्त या टेस्ट के दिनों में, तो मेरी आप पेरेंट्स से भी रिक्वेस्ट है कि काइंडली वो इसको सीखें और फिर बच्चों को सिखाएं, और इस सब्जेक्ट की अहमियत का बच्चों को एहसास दिलाएं। और सबसे बड़ी बात यह है कि अल्लाह को हमने जवाब देना है, और कुरान जो है वो अल्लाह का जवाब तो ज़ाहिर है हम मरने के बाद ही देंगे, जब हशर का मैदान सजेगा। लेकिन दर हकीकत कुरान अल्लाह ने नाजिल हमारी जिंदगी को आसान बनाने के लिए किया। तो ये किताब तो बेसिकली हमारी जिंदगी को संवारने के लिए थी, जिसको हमने सिर्फ सवाब और गुनाह की किताब बना दिया, और उसको हमने इसको रिलेट कर दिया जी ये तो जिंदगी के बाद जो मौत है उस सफर में हमारे काम आएगी। दर हकीकत ये किताब तुम्हारी जिंदगी में काम आएगी, हमारी जिंदगी को संवारने की अल्लाह ने भेजी है। तो जब तक हम इस किताब को समझेंगे नहीं तो हम कैसे इस पर अमल कर सकेंगे। मैं वो आपका होस्ट लेफ्टिनेंट कर्नल राशिद। चलते हैं टेस्ट की जानिब। सना में हमने अरबिक जो वोकेबलरी देखी उसको हमने 4 कैटेगरीज में देखा। उर्दू की 3 कैटेगरीज हमने बनाई, एक जैसे मिलते जुलते गौर तलब और अरबिक के अल्फाज। अब हम ये करेंगे कि सबसे पहले ये जो आयत आपके सामने शेयर की गई है, अल्लाहु अकबर सुब्हानका अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, इसमें आप एक जैसे अल्फाज इस्तेमाल करें, पिक करें। अब मेरी आपसे रिक्वेस्ट होगी कि वीडियो को स्टॉप कर दें, पॉज कर दें, अ, और जब आप वीडियो को पॉज करेंगे तो इसमें एक जैसे अल्फाज आप पिक करेंगे, ठीक है कि नहीं? यानी अब आप एक जैसे अल्फाज पिक करेंगे, उसके लिए जाहिर है अब आप पहले वीडियो को पॉज करके देखें, पिक करें एक जैसे अल्फाज। जब आप पॉज करने के बाद आप ये अल्फाज पिक कर लेते हैं तो फिर वीडियो को दोबारा ऑन कर दीजिएगा। तो यही प्रोसीजर हम आगे इस्तेमाल करेंगे। जी काइंडली अब वीडियो को पॉज कर दें जी। जज़ाकल्लाह। अब आपने जब पॉज करके देखा तो आपने डेफिनेटली अल्फाज पिक किए होंगे एक जैसे कौन से हैं। अब हम उसको रिकन्फर्म करते हैं, वो क्या है, एक जैसे अल्फाज कौन से हैं? जी बिल्कुल, अल्लाह अकबर, सुभान, हम। देखिए लिखने में बोलने में बिल्कुल एक जैसे अल्फाज हैं। अब हम सेकंड कैटेगरी गौर तलब देखेंगे। अब आप वीडियो को जो पॉज करने के बाद गौर तलब अल्फाज पिक करेंगे, और जब पिक कर लेंगे तो फिर वीडियो को दोबारा ऑन कर लीजिएगा ताकि सेल्फ इवेल्युएशन हो सके। जज़ाकल्लाह।
آپ نے دیکھ لی، آپ ویڈیو آن کی آپ نے تو دیکھا کہ واہ اور بی یہ ہمارے الفاظ غور طلب میں اردو میں استعمال ہوتے ہیں، لیکن ہم نے معنیوں پہ غور نہیں کیا. فار ایگزامپل حسین اور جمیل میں واہ استعمال ہوتا ہے، اور حسین اور جمیل ہے. کتاب و سنت ہم کہتے ہیں، کتاب اور سنت، تو یہ واو جو ہے اور معنی دیتا ہے. بی جو ہے عربک میں استعمال ہوتا ہے بہت زیادہ، اور اردو میں بھی ہوتا ہے، باب محاورہ، بالمشافہ، بالمقابل، اس میں با مسمہ، اور اسی طرح بی کا استعمال بھی اردو میں ہوتا ہے، لیکن جو اس کا اصل معنی ساتھ ہے وہ ہمارے ذہن میں نہیں. اب ہم تیسری کیٹیگری کی طرف جاتے ہیں، وہ ہے عربک الفاظ کی. تو آپ ویڈیو کو روکیں، پک کریں عربک الفاظ کون سے ہیں، جب پک کر لیتے پھر ویڈیو کو دوبارہ آن کر لیں. جی جزاک اللہ. آپ نے دیکھا کہ کا جو ہے یہ عربی کے لفظ ہے، حرف ہے بیسیکلی، اور اس کا مطلب تو، یعنی آپ کے سامنے جو شخص موجود ہے اس کی طرف آپ اشارہ کر کے کہتے ہیں کا. جیسے انگلش میں ہم یو کہتے ہیں، جیسے یورز بک، ٹھیک ہے نا، یا یور رب، ٹھیک ہے نا. اردو میں ہم کہتے ہیں رب تیرا، تو عربی میں ہم کہیں گے ربو کا، یعنی تیرا رب. تو کا جو ہے وہ آپ کے سامنے جو شخص موجود ہے اس کی طرف آپ اشارہ کر کے جب بات کرتے ہیں، اور یہ ایک پروناؤن ہے، ضمیر ہے، یعنی ناؤن کی جگہ جو استعمال ہوتی ہے، لفظ ہوتی ہے. جیسے ہم بار بار یہ نہیں کہہ سکتے کہ حامد میرا بھائی ہے، حامد کھاتا ہے، حامد سوتا ہے، حامد پیتا ہے. ہم کہتے ہیں حامد میرا بھائی ہے، وہ کھاتا ہے، وہ پیتا ہے، وہ سوتا ہے. تو حامد کی جگہ بار بار حامد کہنے کے لیے ہم وہ کا لفظ استعمال کر رہے ہیں، تو یہ پروناؤن ہے، ضمیر ہے. تو یہاں پہ جو سامنے شخص ہے اس کے لیے ہم کا لفظ استعمال کرتے ہیں، حرف استعمال کرتے ہیں. تو کا مطلب ہے تیرا، آپ کے سامنے کوئی شخص ہے اس کی بات ہو رہی ہے. اب ہم چلتے ہیں، اب اس پہ بھی آپ نے یہ کرنا ہے کہ آیات کو ہم ٹکڑوں ٹکڑوں میں پڑھیں گے اور اس کی ٹرانسلیشن آپ کریں گے. تو پہلی آیت آپ کے سامنے ہے اللہ اکبر. کائنڈلی اس کی آپ ٹرانسلیشن، اس کو پاز کریں اور اس کی ٹرانسلیشن کریں کہ اس کا مطلب کیا ہے. تو جی آپ نے کر لیا، بالکل صحیح کہا آپ نے، اللہ اکبر ایک ہی اس کی ٹرانسلیشن ہے، اللہ اکبر. اب آ گیا آپ کے پاس سبحانہ کا. سبحانہ کا اگین آپ ویڈیو کو روکیں اور اس کی ٹرانسلیشن کریں. ویسے میں تھوڑا سا پاز کر دوں گا، ضروری نہیں آپ کو روکنا، لیکن اگر روکنا چاہیں تو آپ روک لیں اگر آپ کو صحیح یاد نہیں ہے، اور اگر آپ صحیح یاد ہے تو پھر تو آپ ساتھ ہی اس کی ٹرانسلیشن آپ کے ذہن میں آ رہی ہوگی، سبحان تو. اگلا ہے اللہم. جی اگین روک کے آپ اس کی ٹرانسلیشن کر لیں، یا آپ کے ذہن میں اس وقت معنی آ چکا ہوگا، اللہ ہے، جزاک اللہ. اچھا یہاں ذہن میں رکھیے گا کہ اللہم پڑھا جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ اللہ ہے اور اے کے لیے ہما کا لفظ استعمال ہوتا ہے. ہما نہیں ہے، اے کے لیے میم مشدد ہوتا ہے. لیکن جب اللہ کو میم مشدد کے ساتھ جوڑتے ہیں تو ہما کے معنی ذہن میں آ رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ ہما نہیں ہے، بیسیکلی یہ جوڑنے کی وجہ سے ہے اللہم. ٹھیک ہے نا، اللہ ایک ہے اور میم مشدد دوسرا ہے. ہما ایک الگ لفظ ہے، وہ ہم الگ ایک لفظ ہے، وہ انشاءاللہ ہم بعد میں دیکھیں گے. تو اللہم اے اللہ. نیکسٹ ہمارے سامنے آیت آتی ہے وَبِحَمْدِکَ. وَبِحَمْدِکَ اس کی ٹرانسلیشن کائنڈلی کریں، ویڈیو کو روک دیں بے شک، یا اب تک آپ ٹرانسلیٹ کر چکے ہوں گے اور بالکل صحیح آپ نے ٹرانسلیشن کی ہوگی الحمدللہ. اور ساتھ ہم تیرے، جزاک اللہ. اب آپ دیکھ لیں کہ کالے لفظ کے کالے جو الفاظ ہیں جو ہم نے ٹائپ کیے ہوئے ہیں اور اس کو بلاکس میں بھی ڈالا ہوا ہے، یہ ایک جیسے الفاظ ہیں. جو نیلے رنگ میں الفاظ لکھے ہوئے ہیں اور بلاکس بنے ہوئے ہیں، یہ غور طلب الفاظ ہیں، یعنی اردو اور عربک میں استعمال ہوتے ہیں. لیکن ہم جب عربک میں دیکھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں شاید یہ عربی کا لفظ ہے، جبکہ اردو میں بھی یہ لفظ حرف یا لفظ استعمال ہو رہا ہوتا ہے، اور اس کے معنی ہمارے ذہن میں ہوتے ہیں حسین و جمیل، حسین اور جمیل. لیکن وہ جو واو ہے نا اس کو ہم اور پک نہیں کر پاتے. تو یہ انشاءاللہ آپ اس طرح کے الفاظ بھی یہاں ڈھونڈ سکیں گے. اور عربک میں کا تم ضمیر ہے، اور اس کے ہم نے کلیہ پڑھا تھا ربو کا، رب تیرا، ربو کا رب تیرا، ربکم رب تم سب کا. یعنی آپ کے سامنے بہت سارے لوگ ہوں تو آپ کہیں گے ربو کم، رب تم سب کا. ایک بندہ ہو تو آپ کہیں گے
रब्बू का, और एक से ज्यादा, दो से ज्यादा लोग हों तो रब्बू कुम, रब तुम सबका। जज़ाकल्लाह। अब हम उर्दू से अरबिक ट्रांसलेशन करेंगे जी, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए कि उर्दू से अरबिक ट्रांसलेशन। अल्लाह अकबर, बिल्कुल सही है, अरबिक में भी एग्जैक्टली हम यही पढ़ते हैं, अल्लाह अकबर। नेक्स्ट आयत हमारे सामने है सुभान तू। वीडियो को बेशक स्टॉप कर लें या अभी तक आप ट्रांसलेशन कर चुके होंगे जी, बिल्कुल सही, सुभाना का। जज़ाकल्लाह। फिर अगला आता है अल्लाह ए। हम पहले पढ़ चुके हैं, इसकी ट्रांसलेशन आप कर चुके होंगे ऑलरेडी। अगर नहीं की और आपको सोचने की जरूरत पड़ रही है तो बेशक वीडियो रोक लें और रिकॉल करें, मेमोरी पे स्ट्रेस करें, थोड़ा सा सोचें तो आपके ذहन में आ जाएगा। जी बिल्कुल सही आया, अल्लाह हुम्मा। अगला है और साथ हम तेरी। अब इसकी उर्दू अरबिक में ट्रांसलेशन करेंगे तो वीडियो रोक लें, या बेशक अभी तक आपके ذहन में आ चुका होगा। और वाओ साथ बी हमद, हम तेरी हम पहले पढ़ चुके हैं का, और साथ हम तेरी वा भी हमदी का। जज़ाकल्लाह। अब हम अगली आयत की तरफ जाते हैं। इसमें भी अब आप सबसे पहले एक जैसे अल्फाज पिक करेंगे, तो काइंडली वीडियो को रोक लें और पिक करें कौन कौन से अल्फाज इस स्लाइड में एक जैसे हैं। जी बिल्कुल सही आपने पिक किया, अल्हम्दुलिल्लाह। इस बिल्कुल एक जैसा लफ्ज है। इसके बाद गौर तलब। अब आप वीडियो रोक के फिर ये अल्फाज देखें और फिर कंफर्म करने के लिए आप फिर वीडियो को दोबारा ऑन कर लीजिएगा। जी आपने कर लिया, बिल्कुल सही कहा आपने। वा और ला, वाव और ला। अच्छा, वाव का अब आप देख रहे हैं कि ऊपर आप देख रहे हैं कि 1 2 3 इस तरह फिगर्स भी आ रही हैं। तो बेसिकली हम इन अल्फाज को काउंट कर रहे हैं। ये बेसिकली जो एक्सरसाइज करवा की जा रही है यहाँ पे, इसका मकसद आपको साबित करना है कि वाकई ही जो हम कहते हैं कि जी ऑलमोस्ट 70 to 80% वोकेबलरी उर्दू और अरबिक में एक जैसी है, खास तौर पर नमाज में। वो आपको वैलिडेट करके दिखाया जा रहा है कि हवा में बात नहीं है, मोटिवेशन के लिए झूठ नहीं बोला जा रहा, बल्कि ये हकीकत। और इंशाल्लाह ये जब हम नमाज मुकम्मल करेंगे और आप साथ साथ वोकेबलरी को जब डिफरेंट कैटेगरी में अल्फाज को देखेंगे तो आपको यकीन आएगा वाकई ही बहुत ही आसान है अरबिक सीखना और उसके तर्जमे को समझना। तो जी आपने पढ़ लिया वाव और ला। नहीं, हमारे यहाँ ला इस्तेमाल होता है, लाफानी, ला यानी, ला ताल्लुक, ला इल्म। जज़ाकल्लाह। अब हम अगली कैटेगरी देखते हैं, मिलते जुलते अल्फाज। उर्दू में ये मिलते जुलते अल्फाज हैं। आप अब वीडियो रोक के पिक करें कौन कौन से अल्फाज हैं जो उर्दू और अरबिक में थोड़ा सा अल्फाज हरूफ को तोड़ के निकाल के या उसमें कोई हर्फ रिप्लेस करके या ऐड करके आप उसका मायनी पहचान सकते हैं। तबारका, जी बिल्कुल सही बना, तबारका मुबारक, ता की जगह मीम आ जाएगा। ताला, ता निकाल दें और ता की जगह अलिफ को ऐड कर दें तो आला। जद, जद अमजद इस्तेमाल होता था, हम लोग ये लफ्ज इस्तेमाल किया करते थे। आजकल जनरली किताबों में ये लफ्ज नापैद है, लेकिन शायद किसी किताब में मौजूद हो। तो लेकिन है, ये उर्दू में इस्तेमाल होता है, जद, जद अमजद बुजुर्गी। ठीक है ना, हम मेरे जद अमजद बहुत बड़े आलिम थे या बहुत बड़े ताजिर थे, अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत मुत्तकी थे। तो ये जद अमजद जो बुजुर्गी है, ये शान के रेफरेंस से हम बात करने की कोशिश करते हैं कि हमारी इनहेरिटेंस में, हमारे हमारी नस्ल में जो हमारे बुजुर्ग थे वो बहुत आला थे। इलाह, अभी या इलाही हमारे यहाँ उर्दू में मुंह में इस्तेमाल होता है। तो या तो हो गया ए, इलाही में जो इलाह का लफ्ज है वो है माबूद, यानी जो मुख्तलिफ मज़ाहिब में माबूद हैं, जिसको भगवान भी कहते हैं। कुछ लोग जीसस के नाम से, हालांकि वो प्रॉफिट हैं लेकिन जीसस के नाम से भी वो पुकारते हैं कि माय गॉड या जीसस। हम इलाह को जो नाम देते हैं, हमें अल्लाह ने खुद नाम दिया कि मुझे, मेरा नाम जो है वो अल्लाह है। ठीक है ना, अल्लाह को हम मानते हैं कि वो हमारा माबूद है, या हमारे माबूद का नाम अल्लाह है। और रहमान और रहीम उसकी सिफात है। ठीक है जी। तो अल्लाह को हम अपना माबूद मानते हैं, हमारे इलाह का नाम अल्लाह है। जी बिल्कुल, जज़ाकल्लाह। अब हम आते हैं
اگلی کیٹیگری عربی کی. اب اس پہ کائنڈلی اب آپ ویڈیو کو بے شک روک لیں اور دیکھیں اس میں عربی کے کون کون سے ورڈ ہیں، اور جب پک کر لیتے ہیں تو پھر ویڈیو کو آن کر لیں. تو جی جناب، آپ نے دیکھا ماشاءاللہ کہ عربک کا لفظ کا ہی عرب جو ہے وہ عربک کا ورڈ ہے. اور یہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ کا، تو، تیرا، تم. ابھی یاد رکھیے گا جب ٹرانسلیشن میں ہم جاتے ہیں تو کسی بھی لینگویج کو ٹرانسلیٹ کرنا بہت مشکل کام ہے، کیونکہ مزاج میں فرق ہوتا ہے ہر لینگویج کے. جیسے ہم کہتے ہیں یو، انگلش میں یو کہا جاتا ہے. اردو میں جب عربک میں یو کا مطلب ٹرانسلیٹ کرے تو کا بنتا ہے. لیکن اردو میں آ جائے تو اب آپ دیکھیں تو بھی استعمال ہوتا ہے، تیرا بھی، جیسے اسم کا اسم تیرا. لیکن یہی کا مطلب جب ٹرانسلیٹ اردو میں کریں گے جدو کا کے ساتھ تو جد تیری، تیرا کی جگہ تیری آ جائے گا. یہی جو غیرو کا میں کا ہے، تو جو ہے یو، جب غیرو کا بھی استعمال ہوگا تو تیرے ہو جائے گا، سوائے تیرے. تو تیرا، تیری، تم، تو، آپ، یہ اردو میں اس کے ٹرانسلیشن ہے، جبکہ عربک ہم صرف کا کہتے ہیں. جزاک اللہ. جی اب ہم ٹکڑوں میں اس کی ٹرانسلیشن کریں گے. جی وَتَبَارَكَ اسْمُكَ. اب آپ کے ذہن میں آٹومیٹکلی اس کا ترجمہ آ چکا ہوگا، نہیں آیا تو آپ ویڈیو کو روک لیں، تھوڑا سوچیں، اور اس کا ترجمہ بالکل آپ نے صحیح کیا، الحمدللہ، اللہ کا کرم. اور مبارک اسم تیرا. اگلا ٹکڑا ہے ہمارے پاس وَتَعَالَ جَدُّكَ. اگر آ گیا ذہن میں تو بہت اچھی بات، نہیں آیا تو ویڈیو کو روک لیں اور آپ ذہن پہ زور ڈالیں تو انشاءاللہ اللہ کی مدد سے آپ کے ذہن میں اس کا ترجمہ آ جائے گا. اور آپ نے ترجمہ کیا ہے وہ الحمدللہ بالکل ٹھیک ہے، اور وہ ہے اور اعلیٰ جد تیری، ولا الہ، اور نہیں الہ، غیرک، سوائے تیرے. جزاک اللہ. الحمدللہ. اب ہم ایک دفعہ پھر ریویژن کریں گے. اب دیکھیے اس ریویژن میں ہم اردو سے عربک کی طرف جائیں گے، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ اردو سے عربک. تو پہلا ٹکڑا ہے اور مبارک اسم تیرا. اب آپ ٹرانسلیشن کریں. اور کا مطلب عربک میں کیا ہے؟ واو. بالکل مبارک ملتا جلتا لفظ ہے، تو اس کا ہے تبارک. اسم بالکل ایک جیسا ہے، وہ تو اسم ہی آ جائے گا. تیرا ہمیں پتہ ہے عربک میں ہے، وہی پروناؤن ہے، اور آپ کے سامنے کوئی شخص ہو اس کے لیے استعمال ہوتا ہے کا. تو اور مبارک اسم تیرا کی عربک کیا ہوئی؟ وَتَبَارَكَ اسْمُكَ. ٹھیک ہے نا؟ دیکھیں جیسے اللہم میں آپ نے ہا کو میم کے ساتھ ملایا تو آپ کے ذہن میں آئے شاید یہ ہما ہے، لیکن بیسیکلی وہ اللہ اور میم مشدد تھا. اسی طرح بھائی تبارک اسمک میں دیکھیں تو بیسیکلی تو آپ کے ذہن میں قسم کا آنا چاہیے، اسم کا معنی. لیکن یہ کیا ہے کہ کا کو آپ نے سین سے ملا دیا. تو تبارک اسم کا، تبارک کا ایک ہے اور اسم دوسرا لفظ ہے. نیکسٹ پہ آتے ہیں اور اعلیٰ جد تیری. اب آپ ویڈیو کو روک لیں اور ٹرانسلیشن کرنے کی کوشش کریں ورڈ بائی ورڈ، اور الحمدللہ آپ نے صحیح کی ہوگی. اور واو، اعلیٰ، یہ سبز رنگ میں لکھا ہوا ہے، ملتے جلتے الفاظ ہیں تو تھوڑا سا حروف کو کچھ توڑے موڑے تو آپ کو پتہ چلے گا. تعالی جد، جد امجد میں سے جد نکالنے، جد تیری کا. تو ٹرانسلیشن بنی اور اعلیٰ جد تیری، وَتَعَالَ جَدُّكَ. اب اگلا ٹکڑا ہے ولا، اور نہیں الہ. اگین ویڈیو روک کے آپ ایک ایک لفظ کا ترجمہ کریں. اور واو، نہیں، لا الہ، معبود، بالکل ٹھیک، ولا الہ. آخری جو ٹکڑا رہ گیا سوائے تیرے، اس کو اگین ویڈیو روک کے آپ ٹرانسلیشن کریں تو آپ نے جو کی ہوگی بالکل صحیح ہے کہ سوائے غیر تیرے کا. جزاک اللہ. جی اب بیسیکلی ہم چاہ یہ رہے ہیں کہ نماز میں خشوع خضوع کیسے آئے. تو اس کے لیے آپ نے ٹکڑوں میں کوشش کریں. ہمیں تو یاد ہے کہ سبحانک اللہ، ہم نماز پڑھتے ہیں تو کیسے پڑھتے ہیں؟ اللہ اکبر، سبحانک اللہم و بحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک. دیٹس آل. تو ذہن میں ٹرانسلیشن آتی ہی نہیں ہے. لیکن اگر آپ ٹکڑوں میں پڑھنے کی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو یہ ٹرانسلیشن ذہن میں بھی آئے گی. اور جب آپ کے ذہن میں معنی آئے گا تو ڈیفینیٹلی پھر اس کا اثر بھی آئے گا. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ جیسے دوائی بھی پیتے وقت احتیاط کرنی چاہیے
तरीके से उसकी भी डोज को एक तरीके से देखना पड़ता है, कौन सी दवाई खाने से पहले लेनी है, कौन सी खाने के दरमियान में लेनी है, कौन सी खाने के बाद लेनी है। इस तरह जो अल्लाह के साथ डायलॉग है वो भी तो कम्युनिकेशन के अंदाज होता है ना, कि आप इस तरह बात करें जैसे दूसरे को समझ आ रही हो, और कम्युनिकेशन में मजा आए तब मजा आता है। तो दूसरा सुनने वाले को भी मजा आता है और आपको भी मजा आता है। तो हम क्या करते हैं, अच्छी कम्युनिकेशन क्या है, ठहर ठहर कर बात करना, कि एक एक लफ्ज आपका दूसरे को समझ आए कि आप कहना क्या चाह रहे हैं। तो अल्लाह के साथ हम जब बात कर रहे होते हैं तो हमें भी वही एक जो कम्युनिकेशन की बेस्ट टेक्निक है उस तरह को इस्तेमाल करना चाहिए। तो इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि नमाज में पांचों नमाजें जो हैं, और हर नमाज में भी कितनी ही रकात हैं, और जो नमाज में हम पहली रकत पढ़ते हैं तो उसमें सुभान आता है, सना आती है। तो इसमें हम कोशिश करके डेलिब्रेटली रुक रुक के आयत को पढ़ें। इंशाल्लाह आप देखेंगे इसमें आपको खुशू वजू आएगा, आप आपको महसूस होगा कि ये डायलॉग कैसे अल्लाह के साथ डेवलप होता है। तो जी अल्लाह अकबर, जी ट्रांसलेशन की आपने, आ गया ज़हन में आपके, अल्लाह अल्लाह अकबर, सुबहाना का, सुबहान तू, अल्लाहुम्मा, अल्लाह है, जजाकल्ला, बिल्कुल सही आपके ज़हन में आ रहे अल्फाज देखें। अब आप बस लफ्ज बोलते हैं, जरा सा पॉज देते हैं, तर्जुमा आना शुरू हो जाता है। आपने देखा, आपने पढ़ा वाबी हमदी का, थोड़ा सा पॉज दिया, वाबी हमदी का, और साथ हम तेरी, ट्रांसलेशन खुद ब खुद आपके जहन में आ रही है, जजाकल्ला। अब आपने पढ़ा हुआ तबारक अस्मु का, थोड़ा सा पॉज दें, अब आपके जहन में ऑटोमेटिकली देखें आपके जहन में तर्जमा आना शुरू हो जाएगा। व तबारक अस्मु का, और मुबारक इस्म तेरा। वाताला जद्दू का, थोड़ा सा पॉज दें, सोचें इसका तर्जुमा क्या है, डेलिबरेटली कोशिश करें तो आपके जहन में आ जाएगा। और आला जद तेरी, वला इलाहा, जी बिल्कुल ठीक, और नहीं इलाह गैरू का सिवाय तेरे, जजाक। अब आप देखिए कि हम कोशिश ये करें, हम जो ट्रेडिशनल ट्रांसलेशन है हम उस तरह नहीं कर रहे, हमारी बस कोशिश ये है कि इसमें अल्फाज हम पिक करें और करीन तरीन वोकैबुलरी उसकी इस्तेमाल करें। तो कहेंगे इसको दोबारा एक दफा दोबारा आप रिवाइज कीजिएगा इस वीडियो को देखकर, और कोशिश करें कि, अब देखें जनरली हम जब कोई चीज याद करते हैं तो हम लिख के करते हैं या बार बार बोल के पढ़ते हैं। यहाँ तो अल्लाह ने हमें मौका दे दिया, दिन में 5 नमाजें, और हर नमाज में कितनी ही रकात। तो अब आप बस वीडियो देखें और नमाज में डेलिब्रेटली कोशिश करें, तो आप देखेंगे इंशाल्लाह ऐसा ऐसा आपको इसका तर्जुमा याद होना शुरू हो जाएगा। जजाकल्ला। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।